आपने मन्नत का शरई हुक्म सुन लिया। अब मेरे दोस्तों, मैं आपको एक बात और पेश करूं कि मुहर्रम में देखिए, मैंने अपने और भी वीडियोस में एक बात कही है, मैं फिर यहां पर ये बात दोहरा देना चाहता हूं कि मेरी जो भी बातें हैं तनकीद है, और जिनको भी मैं समझाना चाहता हूं वो फकत अवाम अहले सुन्नत है। मैं अहले तशी जो शिया हैं उनसे ना कोई मेरी गुफ्तगू है, ना उन्हें मेरा कोई समझाना मकसद है, ना उनके कुछ किए पर, ना उनके कुछ मुहर्रम में जो वो अमल करते हैं उन पर ना कोई मेरी तनकीद है। इसलिए मेरी बात से शिया जो हजरात में बिल्कुल अलग है। मैं जो भी गुफ्तगू कर रहा हूं वो अवाम अहले सुन्नत से गुफ्तगू कर रहा हूं और उनकी इस्लाह के लिए बात कर रहा हूं। अब हम मुहर्रम में देखते हैं, मैंने सूरत में तो नहीं देखा, अवाम अहले सुन्नत में, हाँ शिया करते हैं, उनसे हमारा कोई सरोकार नहीं है, लेकिन सूरत में मैंने नहीं देखा, और जहां तक भरूच में भी नहीं है, शायद अकलेश्वर में भी नहीं है, और भरूच जिले के गांव में तो ये रस्म है ही नहीं, गलत। हाँ, बरोड़ा, अहमदाबाद, नडियाद, आणंद और अतराफ के गांव में मुहर्रम में ताजियों के सामने और ताजियों के जुलूस के सामने मातम किया जाता है, जो जिसको पिटनी का नाम कहते हैं, जो यूं यूं करते हैं, जैसे कि वो मालूम हो कि पता नहीं वो क्या बड़ी अजीबाना हरकत लगती है, जिसमें मजाक भी होती है, और एक ऐसी लचक के साथ मातम किया जाता है, पिटनी की जाती है, जिसको याद हुसैन का नाम दिया जाता है। मैं इन तमाम नौजवानों से कहूंगा, इसमें कितने लोग तो पोटली भी होते हैं, जिनकी अदाएं देखें आप, जिनके एक्शन देखें आप, ऐसा लगता है कि ये इनके भाई के, इनके खानदान के, इनकी बहन के, इनके परिवार की शादी में आए हुए ऐसी हरकताना पोटली करते हैं, ऐसी हरकताना अदाएं करते हैं, जिससे ये साफ जाहिर होता है कि ये पोटलीबाज आदमी है। और तुम इन हरकतों के लिए तुमने याद हुसैन का दिन चुना, तुमने शोहदाए करबला का दिन चुना, तुमने जिस दिन आका हुसैन अलैहिस्सलाम के गले पर तलवार कटी, जिस दिन आका हुसैन के खेमों को जलाया गया, जिस दिन आका हुसैन के खानदान को उजाड़ा गया, जिस दिन अहले बैत की खवातीन की बेइज्जती की गई, उस दिन तुम ये पोटली वाला ना हरकतें करते हैं आप, अजीब अजीब हरकतें, और इसको पिटनी करके आप याद हुसैन का नाम देते हैं। आप सौराष्ट्र में आप चले जाएं, और ये सब 20 साल से लेकर 30 साल के बीच के आदमी, लड़के होते हैं, जिनके आप चेहरे देखो तो ऐसा लगता है कि ना दूर दूर तक इनके पास इल्म का कोई छींटा है, ना तालीमात है, कुछ भी नहीं है, बिल्कुल इल्म से बिल्कुल दूर दूर है। मैं इनसे पूछना चाहता हूं, अल्हम्दुलिल्लाह गोंडल में आप देखिए एक कमेटी है, सुन्नी कमेटी, जो माशाअल्लाह हजारों किताब अहले सुन्नत व जमात की उन्होंने छाप कर पूरे गुजरात में तकसीम की, हजारों किताब। ये गोंडल वालों की बहुत बड़ी खिदमत है, जो लाखों रुपया किताबों में छपाकर उन लोगों को तकसीम करते हैं, ताकि लोगों तक इल्म पहुंचे, ताकि लोगों तक फाजले बरेलवी, आला हजरत इमाम अहमद रजा खां फाजले बरेलवी की तालीमात पहुंचे, हमारे बुजुर्गों की तालीमात पहुंचे, अकायद अहले सुन्नत पहुंचे, मसाइल अहले सुन्नत पहुंचे। तो ये जो भी, एक तो गोंडल, दूसरे आप आइए जामनगर में जनाब अमीन भाई चोला, जो मेरे अजीज भी हैं, उन्होंने भी सैकड़ों किताब शाये की और करते रहते हैं, बड़े मुबल्लिग आदमी हैं। तो वहां पर तो मैं सिर्फ 2 आदमी की आपको मैं बात पेश करूंगा। और फिर जामनगर में एक और हैं, पीर तरीकत हजरत सूफी बासफा, हजरत किबला सूफी सलीम बाबा बेड़ी वाले, जो बहुत ही परहेजगार है,
اور میں ان کا بہت تہ دل سے ان کا شکر گزار ہوں۔ یہ 3 شخص کا نام لیا، اس میں بالخصوص میں سرکار سید سلیم بابا بیڑی والے کا میں ذکر کرتا ہوں۔ تو یہ جتنے بھی پٹنی والے ہیں، فقط پٹنی کا میں قائل کو تعزیہ بالکل بنائیے آپ حدود شرع میں۔ اگر آپ نقارہ بجاتے ہیں یاد اس میں میرا اس سے کوئی آپ کا اختلاف نہیں ہے، میں صرف مخالفت فی الحال کر رہا ہوں آپ کے وہ کیا بولتے ہیں پٹنی پر۔ میں یہ پوچھتا ہوں اگر آپ حق پر ہو، آپ سچ پر ہو، تو کم سے کم اپنے علاقے کے سرکار سید سلیم بابا بیڑی والے ان سے پوچھ لیں آپ، جو سینکڑوں کتاب جس نے شائع کر دیا عقائد اہل سنت پر، امین بھائی چولا سے پوچھ لیجئے، اور گونڈل والوں سے کہوں گا کمیٹی میں جا کے پوچھ لیجئے کہ کوئی ایسی کتاب چھپا دو جو پٹنی کرنا جائز ہو، جو پٹنی کرنا درست ہو، حوالے سے چھپا دو اہل سنت و جماعت کے حوالے سے۔ لیکن تم لوگ اس حد تک پہنچ چکے ہو، نہ تم کسی آل رسول کی ماننے کے لیے راضی ہو، نہ تم کسی عالم دین کی ماننے کے لیے راضی ہو، نہ تم پیر و مرشد کی ماننے کے لیے راضی ہو، تو تم کس کی مانتے ہو؟ نہ تم اللہ کی مان رہے ہو، نہ تم رسول اللہ کی مان رہے ہو، نہ تم اہل بیت کی مان رہے ہو، نہ تم فاضل بریلوی اعلی حضرت کی مان رہے ہو، نہ تم تاج الشریعہ اختر رضا خان اختر رضا خان کی مان رہے ہو، شیخ الاسلام علامہ سید محمد ہاشمی سید محمد مدنی کی مان رہے ہو، غازی ملت سید محمد ہاشمی کی مان رہے ہو، نہ تمہارے علاقے کے ائمہ حضرت اور باپوں کی مان رہے ہو، تم تو کسی کی مانتے نہیں ہو۔ تو اگر تم میں غیرت ہو، اگر تم صحیح معنوں میں یہ سمجھتے ہو کہ ہم پکنک کر کے یاد حسین منا رہے ہیں، تو ذرا ان لوگوں سے پوچھ لو جو تمہارے بغل میں ہے، تمہارے بازو میں ہے۔ یاد رکھو، اس پکنک کو یاد حسین سے جوڑنا سراسر گمراہی ہے، سراسر غلط ہے۔ اور پھر وہ بھی کچھ لوگ تو پوٹلی سمجھتے نا، مجھے بولنا نہیں ہے، ہمارے علاقے والے سمجھ پوٹلی، ان کی حرکتیں، ان کی ادائیں آپ دیکھیں تو معلوم ہوا کہ پوٹلی پی کے آیا ہے۔ اور دوسری بات میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ تم شب عاشورہ کو ایسا میوزک بچاتے ہو کہ تمہارے خاندان میں کسی کی شادی ہو اور ایسی ایکشن کرتے ہو، ڈانس کرتے ہو، کمر ہلا کے تم ناچتے ہو اور ایسی حرکتیں کرتے ہو جیسے تمہارے خاندان میں کسی کی شادی ہے۔ جب تیرا باپ مر جائے نا تب یہ میوزک بچائی ہو، جب تیرے خاندان میں کسی کا جنازہ اٹھے نا تب یہ میوزک بجانا۔ ہم بولنے کا حق اس لیے رکھتے ہیں کہ شریعت کسی کے باپ کی نہیں ہے۔ اگر شریعت میں تم غلط کرو گے، شریعت میں تم غلط رسم لاؤ گے اور شریعت میں تم غلط چیزوں کو عوام کے سامنے پھیلاؤ گے، ہم ضرور آپ کو بولنے کا حق رکھتے ہیں۔ جب تم غلط رسمیں کرو گے، غلط حرکتیں کرو گے، تو جو نئی نسل ہیں، جو نئی جنریشن ہے، وہ تو اس کو اسلام کا اس کو ایک رکن سمجھے گی، وہ تو یاد حسین کا ایک ذریعہ سمجھے گی۔ تو میں ان تمام اس قسم کے لوگوں سے کہوں گا جو اپنے آپ کو سنی کہتے ہیں، اگر سنی کہتے ہیں اور اگر تمہارے ماں کا تم نے دودھ پیا ہے اور تم واقعی اپنے آپ کو یاد حسین مناتے ہو اور تم اپنے آپ کو حق سمجھتے ہو، تو تم تمہارے علاقے کے کسی عالم دین کو لے کے میرے سامنے آؤ۔ میرا فون نمبر اسکرین پہ لگا ہوا ہے، انشاءاللہ اس سے گفتگو ہوگی۔ اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔